बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन, पाकिस्तान से बाहर सुनने वालों को अरशद कुंदी का सलाम। पाकिस्तान के फौजी जनरल आसिम मुनीर के साथ तेहरान में जो 3 रोजा दौरा था उसमें कैसा सलूक किया गया और तेहरान वालों ने जो 5 सवाल जनरल आसिम मुनीर के सामने रखिए, समाअत कीजिएगा, आपके होश ठिकाने आ जाएंगे। इसके अलावा पाकिस्तान और ईरान एक दूसरे से जुदा हो रहे हैं। आज इस बॉर्डर पर 18 के करीब लाशें गिरी हैं। समाअत कीजिए, एक एक्सक्लूसिव स्टोरी लेके आ रहा हूं, किसी भूल भलाइयों में ना रहिए। और यूएई आज उनका जनाजा मुकम्मल तौर पर निकल चुका है। ये तीनों खबरें इंटरलिंक्ड हैं, इंटरकनेक्टेड हैं। मुकम्मल समाअत कीजिए, आखिर तक सुनिए, हम आपको बताते हैं। सबसे पहले पाकिस्तान का फौजी जनरल जब तेहरान जाता है तो वहां पर उनके साथ इंतहाई सख्त सलूक किए जाते हैं। तेहरान मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान पर इतमाद नहीं कर रहा। ये हम नहीं कह रहे, ये इंटरनेशनल मीडिया कोट कर रहा है और हम अपना जो रेफरेंस है वो आपके सामने जरूर रखेंगे। हमने पहले भी कहा था कि पाकिस्तान के फौजी जनरल को जरा भर भी सिफारती ये जो नॉर्म्स हैं या तजर्बा है वो बिल्कुल नहीं है और होना भी नहीं चाहिए। ये कैसे हो सकता है कि एक जनरल जो है वो सफारती महाज पर भी इतनी काबिलियत रखता हो, ट्रेनिंग ही नहीं है। लेकिन फिर भी जो पहला सवाल ईरानियों ने रखा, समाअत कीजिए। उन्होंने कहा जी कि आप हमें ये बताइए कि आप इस सालसी में इतनी दिलचस्पी क्यों रखते हैं। ये इतना बड़ा सवाल है कि इस सवाल का जवाब देना आपके लिए भी मुश्किल है और हमारे लिए भी मुश्किल है। ये बात तो ठीक है, हमारे यहाँ अहले तशी रहते हैं, आप हमारे पड़ोसी हैं, दुनिया के हम जो है हमदर्द हैं, हमारी मईशत भी है। लेकिन इसके बावजूद भी जब उन्होंने ये पूछा कि पाकिस्तान ये तो बचा है कि वो इस सालसी में हद से ज्यादा दिलचस्पी क्यों ले रहा है, तो ये आप खुद सोचिए वहां पर माहौल कैसा बन गया होगा। तो ये जब सवाल था, अब जो आने वाला सवाल है, जब आप उसको समाअत करेंगे तो आपको कम से कम अपने आप को जगाना जरूर पड़ेगा ऐसे करके कि ये भी हो सकता है। और ये जो चीजें हैं, अब आप खुद सोचिए, ईरान पे मौत और जिंदगी है, उनका सुप्रीम लीडर शहीद हो गया, उनके बच्चे जबा कर दिए गए, उनके मुल्क की नाकाबंदी अभी तक जारी है। अब आप खुद सोचिए कि जिस मुल्क की नाकाबंदी जारी हो तो ये सबसे बड़ा वेपन होता है, सबसे बड़ा वेपन होता है किसी भी मुल्क में किसी भी मुल्क को बर्बाद करने का। तो ये ना, अब उन्होंने सवाल तो करने हैं। अब जो दूसरा सवाल है, समाअत कीजिए। उन्होंने कहा क्या आप इस जंग का हिस्सा तो नहीं है। कैसा है, क्या आप इस जंग का हिस्सा तो नहीं है। ये जो बात है, ये बात करने से पहले 1000 दफा उन्होंने सोचा होगा और इसका जवाब देने के लिए उससे भी ज्यादा 5000 दफा पाकिस्तान के डेलीगेशन को जवाब तलाश करना पड़ा होगा कि आप इस जंग में हिस्सेदार तो नहीं है। उन्होंने ये कहा कि आप अमेरिका के इत्तेहादी, बिल्कुल इत्तेहादी। आपने ट्रंप को नोबेल अमन के लिए नामजद किया जबकि वो हमारा खुला दुश्मन है। समाअत कीजिए, आप दुनिया की पॉलिटिक्स को टच करने जा रहे हैं। तो कैसे हो सकता है, हम ईरान से सऊदी अरब पर बमबारी कर रहे हैं, आपका उनसे अमन मुआहदा है। आप खलीजी रियासतों के इंतहाई करीब हैं, कतर के साथ, यूएई के साथ, जिस पर हम हथियार फेंकने जा रहे हैं। तो कैसे हो सकता है कि इन मुआहदों की मौजूदगी में ये जो आपका कंडक्ट है नोबेल अमन का और जो पीस था मुआहदा फलस्तीन का, उसमें आप चले गए हैं। तो आप ये बताइए कि आप इस जंग में कैसे हिस्सेदार नहीं है, आप न्यूट्रल कैसे हैं। तो ये जो सवाल था, अब आप खुद अंदाजा लगाइए इसके बाद माहौल कैसा होगा। अब तीसरा सवाल तो इतना जबरदस्त है कि इंसान सोचता है कि ये जो सफारतकारी है ये कितना मुश्किल काम है। और वाकई जो सालिस होते हैं, आप किसी आम गली महल्ले की लड़ाई में आप आ जाएं तो जो भी सालिस दरमियान में होता है, जो किसी फरीक के पास जाता है तो उसको भी जली कटी सुननी पड़ती है और इसी चीज का नाम सफारतकारी है। उन्होंने जो तीसरा सवाल किया, उन्होंने कहा हमें यह लगता है
کہ یہ جو امریکہ ہے اس جنگ میں ٹائم حاصل کرنے کے لیے مذاکرات کر رہا ہے اور آپ کا کندھا استعمال کر رہا ہے؟ یہ جو تیسرا سوال تھا، اب ہم آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ یہ جو سوال ہے ہم نے کس ادارے سے اور کہاں کی رپورٹنگ سے یہ اٹھائے ہیں۔ جی ہاں، یہ کوئی ہم اپنی طرف سے نہیں کہہ رہے، نہ ہی پاکستان میں بیٹھ کر اس طرح کے سوال کوئی اٹھا سکتا ہے، یہ ہم آپ کو پروف بھی دیں گے۔ تو یہ جو بات ہے اس کے پیچھے بھی ایک پوری ہسٹری ہے۔ اب آپ خود سوچئے، ٹرمپ پہ کوئی امریکہ میں بھی اعتبار کرنے کو تیار نہیں۔ پاکستان کا جو سب سے بڑا اور کریڈیبل جرنلسٹ ہے حامد میر، انہوں نے یہاں تک کہہ دیا ہے کہ یہ شخص پاکستان کے امن کے لیے بھی دشمن ہے ٹرمپ۔ اب آپ ایران کو تو چھوڑیے، امریکہ کو چھوڑیے، پاکستان میں جو سلجھے ہوئے لوگ ہیں، جو ڈیپ آئیز رکھتے ہیں، وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو حالات ہیں اس آدمی پہ اعتبار نہیں کیا جا سکتا۔ تو اب کیا امریکہ واقعی ٹائم گین کر رہا ہے اور کسی بڑے حملے کی منصوبہ بندی کر رہا ہے؟ تو کہیں آپ کا کندھا تو استعمال نہیں کر رہا؟ تو یہ جو سوال ہیں یہ شو کرتے ہیں کہ وہاں پر ماحول کتنا کس قدر گرم ہوگا، وہاں پہ لینتھی ڈیبیٹ ہوئی ہوگی۔ اور اب یہ جو چوتھا سوال ہے، سماعت تو کیجئے، یہ کہتے ہیں نا ون ون پوزیشن ہے، مذاکرات نہیں ہوئے۔ ان سوالات اور ان کے جوابات سننے کے بعد آپ خود اسیس کریں گے کہ جنگ رکوانا یہ کوئی بچوں کا کام نہیں ہے، یہ واقعی انتہائی ذمہ داری کا اور بہت بڑا کام ہے۔ انہوں نے یہ کہا جی کہ آپ ہمارے پاس آئیں جنگ رکوانے کے لیے، کچھ امریکن شرائط پیش کی ہیں، ہمیں پہنچائی ہیں، کچھ ہماری پہنچائی ہیں۔ کیا گارنٹی ہے کہ ٹرمپ جو ہے اپنے وعدے پر قائم رہے گا؟ کیا آپ میں اتنی کیپیسٹی ہے کہ آپ ڈونلڈ ٹرمپ کی جو گارنٹی ہے وہ آپ ہمیں دے سکیں؟ یہ جو سوال ہے، اب اس شخص کی گارنٹی کون دے جو ہر 3 گھنٹوں کے بعد ایک نیا بیان دے دیتے ہیں؟ اور اس نے جو امریکہ میں کھڑے ہو کر ایک پریس کانفرنس کی ہے، نیچے سے ایک صحافی سوال کرتا ہے کہ لوگ آپ کو گالیاں دے رہے ہیں، تو وہ کہتا ہے دین واٹ، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، پھر کیا ہوا؟ گالی دی ہے نا، میں عظیم ہوں اور عظیم نہیں بلکہ عظیم تر ہوں۔ اب یہ جو بات ہے اس کی اپنے بارے میں سماعت کیجیے۔ ایک صحافی کہتا ہے نیچے کھڑے ہو کے، ٹرمپ صاحب لوگ آپ کو گالیاں دیتے ہیں۔ اس نے کہا مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، گالیاں دیتے ہو جائیں، میں عظیم نہیں ہوں بلکہ عظیم تر ہوں۔ اس کیٹیگری کے شخص پر اعتبار کرنا، اس کی گارنٹی دینا، جو دوسرے ملکوں کے بادشاہوں کو نہ صرف قتل کرتا ہے، ان کے دارالحکومتوں پر قبضہ کرتا ہے، ان کے تیل اور ان کی جائیداد پر قبضہ کر کے اپنے جو وطن ہیں، ہم وطن ہیں، ان کو کہتا ہے یہ دیکھو میں آپ کے لیے کیا ڈھونڈ کے لایا ہوں۔ جیسے ایک ڈکیتی مار کے اپنے گھر والوں کو کہتا ہے یہ مت پوچھو کہ میں یہ کہاں سے لایا ہوں، یہ دیکھو کہ میں کیا لایا ہوں۔ تو یہ وہ شخص ہے۔ اب اس کیٹیگری کے آدمی کی جو گارنٹی ہے پاکستان کیا دے سکتا ہے؟ آپ خود سوچئے، پاکستان اس پوزیشن میں ہے کہ وہ کوئی گارنٹی دے؟ اب عالمی ہو یا علاقائی ہو، کوئی شخص جب کسی کی گارنٹی دیتا ہے تو وہ شخص اگر وائلیٹ کرے تو پھر جو گارنٹر ہوتا ہے وہ سامنے آ کے کھڑا ہو جاتا ہے کہ آپ ہم سے گزر کر آگے جائیں گے۔ تو یہ جو گارنٹی انہوں نے مانگی کہ آپ کیا اس پوزیشن میں ہیں، اس سوال کا جواب بھی بہت مشکل ہے۔ اب ان حالات میں آپ خود سوچئے کہ کیسے اسلام آباد میں مذاکرات ہو سکتے تھے؟ تو یہ آپ نے ادھر ہی رک جانا ہے۔ اور یہ جو ہم نے سوالات اٹھائے، یہ ہے جی برطانیہ کا ایک بہت بڑا اخبار فائنینشل ٹائم، یہ اس کی سٹوری ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ پاکستان کے فوجی جنرل عاصم منیر نے جو واشنگٹن ہے، وائٹ ہاؤس ہے، ان کو مسلسل یہ کنوے کیا کہ جو ایران والے ہیں وہ مذاکرات کی میز پر آ جائیں گے، اور اپنے اس دعوے کو تقویت دینے کے لیے انہوں نے
اسلام آباد میں لاک ڈاؤن کیا، اپنے بڑے شہر پنڈی کو لاک ڈاؤن کیا، وہاں پر رینجرز فوج تعینات کی، ایک ماحول بنانے کی کوشش کی. یہ اخبار لکھ رہا ہے. تو یہ جو تھی، یہ جو حرکت تھی، یہ لاک ڈاؤن کرنا، رینجر اور ہوٹلز وغیرہ کو بک کروانا، یہ تھا کہ ماحول ایک بن رہا ہے، فریقین آ رہے ہیں. لیکن ایران نے آنے سے انکار کر دیا، اور جسٹ بیکاز دیٹ ریزن یہ جو مذاکرات کا دوسرا راؤنڈ ہے اسلام آباد میں نہ ہو سکا. اب آپ خود سوچئے کہ کہاں پر کھڑے ہیں. تو یہ جو سفارتکاری ہے، ہم نے پہلے بھی کہا تھا کہ اگر آپ سارے کام خود کرنا شروع کر دیں گے تو کبھی بھی آپ وہ اچھا رزلٹ نہیں دے سکتے. آپ کی جو نیت ہے بے شک کتنی ہی اچھی کیوں نہ ہو. ایک تو ان کو جو پیچھے سے بیک اپ ملا پاکستان کے فوجی جنرل نون لیگ کو، وہ بالکل ایسا نہیں تھا جس سے عوامی حمایت، یا آپ کو پتہ ہی ہے نون لیگ کی کتنی کریڈیبلٹی ہے. پیپلز پارٹی اپنی جگہ پہ ہے، اور کل ہم آپ کو بتائیں گے کہ اس کے کنسیکوینسز پاکستان کی جو لوکل پولیٹکس ہے اس پر کیا مرتب ہوں گے. لیکن آگے آپ چلیے. اب پاکستان کی نیت پہ کوئی کوشچن اٹھا سکتا ہے؟ بالکل نہیں اٹھا سکتا. دیکھیے، کوئی بھی شخص ہو جو اگر کسی جنگ کو یا کسی آگ پر پانی ڈالنے کی کوشش کرتا ہے تو آپ یہ مت دیکھیے کہ وہ کون ہے، اس کا سٹیٹس کیا ہے، دیکھیے کہ وہ عمل کیا کر رہا ہے. تو پاکستان نے اپنے طور پر بہت زبردست کوشش کی، لیکن ہمارا ایک ٹریک ریکارڈ ہے. اس ٹریک ریکارڈ میں تو اب آپ خود سوچئے کہ حالات کس قدر جا رہے ہیں. اگلی خبر یہ ہے کہ ایران کی ایک نیوز ایجنسی ہے، تسنیم نیوز ایجنسی ہے. ہاں جی، انہوں نے آج خبر دی ہے کہ پاکستان کے علاقے، پاکستان کے بارڈر سے کچھ دہشت گرد وہاں پہ داخل ہوئے جنہیں ایرانی سیکورٹی فورسز نے مار گرایا ہے. اب جو بی بی سی رپورٹ کر رہا ہے، پاکستان کا علاقہ ہے چاغی کا، وہاں پر 9 افراد کے قریب جو دہشت گرد ہیں انہوں نے ان کو شہید کیا ہے. اب دونوں ملکوں کے جو بارڈرز ہیں وہاں پر حالات خراب کیے جا رہے ہیں. تو یہ جو دونوں حالات خراب کیے جا رہے ہیں، اس کا بینیفیشری کون ہو سکتا ہے؟ اس کا بینیفیشری ہے امریکہ. وہ یہ چاہے گا نہ ہمارا وہ پہلے سجن تھا، نہ وہ آئندہ ہمارا یہ سجن رہے گا. 1971 میں دیکھ لیں، اس کا بیری بیڑا نہیں آیا تو ہم نے زخم کھایا. 1965 میں اس نے ہمارا اسلحہ بند کر دیا. جب پاکستان ایٹم بم بنا رہا تھا تو پریسلر جو ترمیم کی گئی تھی اس کے تحت پاکستان کا انہوں نے جو فوجی سامان ہے وہ روک لیا، ہم پہ پابندیاں لگا دی جیسے ایران پہ لگائیں. اس کے بعد جب ہم نے اپنے ایٹم بم کو آگے بڑھایا تو انہوں نے جو ہمارے پرزہ جات تھے اس کو انہوں نے روکا. تو یہ وہ حالات ہیں کہ امریکہ پہ ٹرسٹ کرنا ہمارے لیے انتہائی خطرناک ہے. اب یہ جو تسنیم نیوز ایجنسی کلیم کر رہی ہے تو یہ بات بتا رہی ہے کہ پاکستان کو اب یونائٹ ہونے کی ضرورت ہے. جی ہاں، اب جب بارڈر گرم ہو جاتے ہیں، جنگ لمبی ہو جاتی ہے، تو پاکستان کے جو حالات ہیں وہ یہ ہیں کہ ہمارے پاس ڈالرز بالکل نہیں ہے، ہماری جو معیشت ہے سکڑ نہیں گئی، کچھ بھی نہیں ہے. تو ان حالات میں اتفاق کی ضرورت ہے. اب اتفاق کیسے ہوگا؟ اتفاق ہو سکتا ہے پاکستان میں تحریک انصاف، پاکستان کی فوجی اسٹیبلشمنٹ، ان کے درمیان ایک سیز فائر ہو، کم از کم اس ملک کی بقا کے لیے. یاد رکھیے، ہر چیز آپ کی پسند کے مطابق نہیں ہو سکتی. کہیں پر جا کر آپ کو اپنے ہوم لینڈ کے لیے، اپنے دیش کے لیے وہ سٹیپ لینے پڑتے ہیں جو کہ ان پسندیدہ ہوتے ہیں. آپ کو ایگو جو ہے اپنی وہ کسی جگہ پہ رکھنی پڑتی ہے. تو ان پریزنٹ حالات میں اگر پاکستان سیاست سے ہٹ کر اپنا یہ سیاسی ٹیمپریچر ہے یہ ایک دیوار ہو جائے، اس میں نون لیگ ضرور روڑے اٹکائے گی، وہ نہیں چاہیں گے، لیکن خدا را
पाकिस्तान को एक मुट्ठी में बंद कर लीजिए। आने वाला टाइम इंतहाई मुश्किल है पाकिस्तान के लिए, और इतना मुश्किल है कि आप सोच भी नहीं सकते। बहुत दुश्मन जो है, इंडिया हो गया, यूएई हो गया, ये तमाम के तमाम घात लगाए बैठे हैं कि किसी वक्त वो अटैक करें और हमारा ये जिस्म है इसको जख्मी कर दें। अब आप देखिए, इसी से रिलेटेड यूएई बिल्कुल बिखर चुका है। इस मुल्क ने, यूएई ने, सुनिए, इन्होंने जी 10 खरब रुपए की, 10 खरब डॉलर की जो इन्वेस्टमेंट है इन्होंने अमेरिका में की है। एक साल में हम 5 अरब डॉलर के लिए कर्जे के लिए मांगते फिर रहे हैं, और 10 खरब डॉलर, ये ट्रंप का बयान है कि उन्होंने अमेरिका में जो सरमायाकारी की है। इतनी बड़ी मईशत, इतना बड़ा बैंक बैलेंस रखने वाला एक जो दुनिया का मुल्क है यूएई, आज इन्होंने रिक्वेस्ट की है अमेरिका से कि आप और हम अगले 90 दिन के लिए, 90 डेज के लिए अपनी जो करेंसी है एक्सचेंज करने का एक मुआहदा कर लें। ये है अब हालात। ये उस वक्त होता है ये मनी एक्सचेंज करना जब किसी मुल्क को ये खतरा हो कि उस मुल्क में डॉलर आना बंद हो जाएंगे और जो सरमायाकार हैं उनको खतरा पैदा हो जाएगा। यानी जितने रिजर्व यूएई में पड़े हैं, जो डॉलर्स पड़े, आने वाले दिनों में ये डॉलर्स खत्म हो जाएंगे, तो क्यों ना हमारा डायरेक्ट अमेरिका से राब्ता हो, जो हमें ये जो पैसे हैं ये पैसे हमें वहां से दे देगा। तो अब इन हालात में अगर आप ये समझें तो हालात वाकयात आपके सामने हैं। दुनिया किस कदर बिखर चुकी है, किस कदर सुकड़ चुकी है, तो पाकिस्तान तो फिर शायद कोई नहीं हल हुआ। पाकिस्तान के पल्ले तो कुछ भी नहीं है। अब आप अंदाजा लगाइए, इतनी बड़ी जो मईशतें हैं अगर वो जमीन बोस होने जा रही हैं, और आज अमेरिका ने कहा है जी, बीबीसी रिपोर्ट कर रहा है कि अगले 6 महीने लग सकते हैं ये जो अबनाए हारमूज में जो बिछाई गई सुरंगें हैं, बारूदी सुरंग, उनको साफ करने में। इसके जवाब में आज तेहरान ने एक तस्वीर जारी की है जो खलीजी ममालिक को जो खलीजी ममालिक को इंटरनेट वायर जा रही है, ये इंटरनेट की तारें जा रही हैं। उन्होंने इसकी तस्वीर जारी करते हुए कहा है कि ये जो तारें हैं ये बहुत ही कमजोर हैं। अब आप खुद सोचिए कि बहुत ही कमजोर हैं, यानी कि हम इसको निशाना बना सकते हैं। तो अगर इंटरनेट की वो तारें कट गई, हमारा और आपका राब्ता भी खत्म, और जो खलीजी रियासतों का जो बैंकिंग सिस्टम है ये भी बैठ जाएगा और ये दुनिया से कट जाएंगे, क्योंकि यही वो वाहिद रास्ता है यहां से उनका जो फाइनेंस का सिस्टम है वो चैनलाइज है। तो ये जो हमने आपके सामने एक पिक्चर घुमाई है, ये पिक्चर क्या कह रही है कि हुजूर आपस में बैठ जाइए, खुदारा बैठ जाइए। पाकिस्तान की फौज, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, ये जो सियासत है, ये इक्तदार की जो लत है, ये जो नशे हैं, ये सारी उम्र चलते रहेंगे। पाकिस्तान है तो सब कुछ है, अगर नहीं है तो कुछ भी नहीं है, हमारे पल्ले क्या रह जाना है। तो आज जब पैसे इकट्ठे करने के लिए इन्होंने सोलर पे टैक्स लगाया, तो अब आप खुद सोचिए कि सूरज भी अपना, घर भी अपना, बिजली हम बचा रहे हैं, और टैक्स इस बचाने का भी हम हुकूमत को दें, तो फिर अल्लाह ही हाफिज है। अब ये चीजें क्या शो करती हैं कि हम पे जो हुक्मरान बैठे हैं ये इंतहाई गलत बैठे हैं, और ये हमें डबो कर रख देंगे। इससे ज्यादा पाकिस्तान में बैठकर हम रोना नहीं रो सकते। और आखिर में जी, ये जो सुहेल अफरीदी ने कल इजलास किया है इधर अपना स्टेडियम में, क्या इससे कोई घटिया हरकत हो सकती है? पैसे लगाकर मरियम नवाज के नक्शे कदम पर चलते हुए अगर उसने अपने नवाज शरीफ बाप का नाम डबो दिया है ना, तो अल्लाह ताला के हुक्म से जिस रास्ते पर पीटीआई केपीके की ये रहनुमा चल पड़े, तो जो इमरान की जो सियासत है ये उसको भी खत्म कर देंगे, बिल्कुल खत्म कर देंगे। ऐसी जो घटिया तरीन मश्क है, पैसे का ज़िया, ऊपर से आंधी आ गई, और क्रेडिबिलिटी देखी, कितने लोग देखने आए, तो यहीं अंदर पार्लियामेंट में मरते आप लोगों को देखने, और फिर
ग्राउंड में बैठ के प्रोग्राम हो सकता था, वहां पे एयर कूलर आए गए, वहां पे वो कुर्सियां लगाई गई, वहां पे फूल लगाए गए, वहां पे ऐनकें लगाकर तस्वीर कशी की गई। ये ड्रामेबाजी भाई मरियम नवाज से भी आप आगे चले गए हैं। तो ये नहीं हो सकता कि आप कोई बात करें तो हम आपको कुछ भी ना कहें। आपका मैंडेट सिर्फ ये है कि आपने इमरान खान की तहरीक को रिहा करवाने के लिए तहरीक चलवानी है, बसूरत दीगर आपका कोई मकाम नहीं है, कोई पॉलिटिक्स नहीं है। लोग तहरीक इंसाफ की क्यादत से दूर हो रहे हैं। अलीमा खान पर यह जिम्मेदारी ऐद होती है कि वे उठे, लीड करे, वगरना इन तिलों में तेल नहीं है। बाकी अल्लाह ताला की मर्जी है। हालात वाकयात तो पाकिस्तान के बदल रहे हैं। अल्लाह ताला पाकिस्तान को, आप लोगों को सदा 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 शाद कायम रखे। हालात ये हैं कि आने वाले दिन पाकिस्तान के लिए इंतहाई कठिन है। पाकिस्तान के लिए दुआ कीजिए, पाकिस्तानियों दुआ कीजिए। खित्ता बहुत बड़ी जंग की तरफ बढ़ रहा है। तो कल इंशाल्लाह मजीद अच्छे प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में पेश होंगे। हमें अपनी दुआओं में याद रखिए। थैंक यू वेरी मच।